बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज फिर बहुत अहम लेक्चर है गुर्दों के बारे में। पिछले लेक्चर में मैंने किडनी की 5 स्टेजेस बताई थी जो कि गुर्दे फेल होने तक हैं, तो वो आपको याद होगा, वो आप ज़हन में रखना। और स्टेज 3 तक मैंने कहा था कि रिवर्स हो सकता है, उसके बाद 4-5 में बहुत मुश्किल हो जाता है। लिहाजा अभी मैं इसके बताऊंगा कि आप गुर्दों को कैसे बचाएं और आप 100% अपने गुर्दे बचा सकते हैं। गुर्दा बचाने का मतलब है कि आपने 50-60 लाख रुपया बचा लिया। एक ट्रांसप्लांट पे इतना खर्चा है और उसके बाद सारी ज़िंदगी 25-30 हज़ार रुपये की दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। ट्रांसप्लांट कोई इतना मजाक नहीं है, ये चीज़ें समझ लेना आप ज़ोर से। लिहाजा मैं जो बताऊँगा इसको बड़े गौर से सुन लें। डॉक्टर BM हेज बहुत ज़बरदस्त बात कहते हैं। वो कहते हैं कि नो पिल फॉर एवरी इल, किस तमाम बुराइयों के लिए दवाइयाँ नहीं हैं, लेकिन हर दवाई के बाद बीमारी ज़रूर है, साइड इफ़ेक्ट ज़रूर है, कॉम्प्लिकेशन ज़रूर है। हर दवाई की कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट ज़रूर है, ये चीज़ ज़हन में रखनी है। मैंने पिछले लेक्चर में भी कहा था कि सबसे कॉमन काज दवाइयाँ हैं, वो आज मैं बताऊंगा आपको। ये मार्च 2021 में जो स्टडी आया था, 85% नौजवान अमेरिका में इंसुलिन रेजिस्टेंस है, यंग लोग। और 31% लोग जब वो शुगर डायग्नोज होती है तो उनको पाँव की तकलीफ़, न्यूरोपैथी हो चुकी होती है। और 10 से 13% लोगों को आंखों का मसला होता है जब आप शुगर डायग्नोज होती है। क्यों कि मैंने जैसे पिछले लेक्चर में पहले दिन से बता दिया था कि इंसुलिन रेजिस्टेंस 10 से 15 साल तक रहती है, इंसुलिन बढ़ी रहती है। उसके बाद जाके शुगर डायग्नोज होती है। तो जब डायग्नोज होती है तो 10 से 13% मरीज़ों की आंखें डैमेज हो चुकी होती हैं, क्योंकि ये बीमारी 15 साल पहले शुरू हो चुकी होती है। और 7 से 12% के गुर्दे फेल हो चुके होते हैं और 70 से 80% लोगों को ब्लड प्रेशर हो चुका होता है। ये सारा अगर आप 10-15 साल पहले आप याद करें, मैंने लेक्चरों में बताया था कि हर नौजवान आदमी जिसका पेट बढ़ा हुआ हो, ओवरवेट हो, वो सी पेप्टाइड टेस्ट कराए। वो लेक्चर आप सुन लेना। उसके बगैर शुगर टेस्ट कराने से कभी इंसुलिन डायग्नोज नहीं होगा। लेक्चर नंबर 4 दोबारा गौर से सुने। शुगर नॉर्मल रहती है, इंसुलिन बढ़ती रहती है, पूरा एक थ्योरी है, पूरा मैं बार बार बता चुका हूँ। लिहाजा अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान में डेटा इकट्ठा हुआ है 2020 में, हर छठा मरीज़ पाकिस्तान में 6 में से 1 मरीज़ गुर्दे फेल का है। हिसाब लगा लें। और सबसे बड़ी वजह जो हमारे पाकिस्तान में बताई गई है वो 50% मरीज़ शुगर के हैं, 20 से 30% ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं जिनके गुर्दे फेल होते हैं, 7 से 10% दवाइयाँ हैं और बाकी 10 से 20% ग्लोमेरुलोपैथीज़ हैं, पॉलिसिस्टिक किडनी डिजीज़ है, रिफ्लक्स है, इन्फेक्शन है, स्टोन है, बाकी सब उसमें आते हैं। तो मोस्ट कॉमन 50 और ब्लड प्रेशर और दवाइयाँ हैं। तो मैंने जब कहा था कि सबसे बड़ी वजह दवाइयाँ हैं, तो मेरे एक नेफ्रोलॉजिस्ट दोस्त ने बहुत एतराज़ किया था। तो ये देखें, 50% शुगर के मरीज़ हैं, वो सब दवाइयाँ खाते हैं, कंट्रोल करते हैं, कुछ ना हो तो ग्लूकोफेज तो लेते ही हैं। ब्लड प्रेशर के मरीज़ भी दवाइयाँ ले रहे होते हैं और ड्रग पेन वाले, ख़ासकर पेन किलर था। तो ये 90% बन रहा है। इसलिए जो बात मैंने कही थी वो एक्सप्लेन हो गई है और डॉक्टर साहब को भी समझ आ गई होनी है कि शुगर सबसे बड़ी वजह है। मैं उस लेक्चर में भी मैंने यही बताया था। 50% मरीज़ हैं, 50 के 50% दवाइयाँ ले रहे होते हैं। ये कीटो तो अभी शुरू किया हमने 2 साल पहले। और ब्लड प्रेशर के मरीज़ भी, तो ये 90% मरीज़ दवाइयाँ ले रहे हैं। ये बड़ी वजह है, इसको समझ लें। अच्छा जी, ये कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं, जैसे स्मोकिंग है, अल्कोहल है, मोटापा है, फैटी लिवर है, ये जूसेस हैं, बोतलें हैं, सॉफ्ट ड्रिंक हैं और ब्लड प्रेशर और शुगर है। ये रिस्क फैक्टर हैं। ये अगर हों तो रिस्क बढ़ जाता है। आज मैं आपको बताता हूँ कि क्या कैसे बचना है। सबसे पहले शुगर जिसको भी है वो अपना कंट्रोल बहुत बेहतर रखे। HbA1c जो 5-6 महीने बाद कराया जाता है, 5 से नीचे हो, 5, 5.5, ये सबसे पहली वजह है। जिन लोगों का अभी रिसेंटली जो स्टडीज़ आ रही हैं जिनका HbA1c 5 से नीचे था, उनको 35-30 साल तक गुर्दों पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ, आंखों पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ। ये स्टडीज़ अभी आनी शुरू हो गई हैं। दूसरा, जिसको ब्लड प्रेशर है वो भी अपना बेहतरीन कंट्रोल रखे, जैसे भी कंट्रोल करे, कीटो से करे, दवाइयों से करे। असल मसला है, कोशिश करें। मेरा पूरा इस लेक्चर का मकसद है ड्रग, डिजीज़ और डॉक्टर से दूर रहें। तो दवाइयों से बगैर नहीं, तो दवाइयों से करें, कंट्रोल रखना है आपने। ये 80% आपने गुर्दे बचा लिए अपने।
تیسری بڑی وجہ ہے ہائیڈریشن. ہمارا علاقہ بہت گرم ہے، گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہاں پانی پینے کا رواج نہیں ہے. یہ بڑا خطرناک ہے. 2 سے 3 لیٹر پانی ڈیلی پینا ہے. اچھا، اس کے بعد گرمی سردی میں اس لیے فکس نہیں ہے، گرمیوں میں 4 لیٹر تک بھی چلا جائے گا. دوسرا طریقہ بیسٹ یہ ہے کہ 1 لیٹر پیشاب آپ کو آنا چاہیے. یہ آپ کو 4 لیٹر پینے سے آئے، 5 لیٹر سے آئے، سردیوں میں 1.5 لیٹر سے آ جائے گا. یہ 2 چیزیں ہیں، اس کو رکھیں. میں آپ کو پھر یقین دلاتا ہوں، شوگر، بلڈ پریشر اور دوائیاں پین کلر اگر لے بھی رہے ہیں تو 2 گلاس پانی کے ساتھ لیں. اس سے اس کا جو نقصان ہے گردے پہ کم ہو جائے گا. 1 لیٹر پیشاب ہر حال میں آنا چاہیے. جب بھی آپ باہر نکلیں گرمیوں، جیسے میں ایکسرسائز کرنے جاتا ہوں تو 1-2 گلاس پی کے جاتا ہوں. جب بھی گرمی میں باہر نکلیں پانی پی کے جائیں. واپسی پہ پھر پانی پیے، راستے میں بھی پیتے رہیں. یہ ایک واحد چیز ہے جس سے آپ گردے ڈیمیج ہونے کو بچا سکتے ہیں. باقی اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے تو یہ اس کو پورا کر دے گی. یہ سب سے امپارٹنٹ چیز ہے، اس لیے اس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے. دوسرا، باقی وہی باتیں ہیں ساری. یہ 3 چیزیں بڑی بڑی تھیں. شوگر کا کنٹرول بہتر رکھیں، بلڈ پریشر کا کنٹرول رکھیں جیسے مرضی رکھیں، اور پانی. تیسرا، پروسیس فوڈ. بازاری فوڈ میں اتنے کیمیکل ڈالتے ہیں، اتنے پرزرویٹو ڈالتے ہیں، وہ سارے گردوں سے نکلتے ہیں، گردوں کو ڈیمیج کرتے ہیں. پھر دوسرا الیکٹرائٹ میں نے بتایا تھا، لیمن واٹر پئیں، سوڈیم، پوٹاشیم، میگنیشیم، کیلشیم، ان پہ ڈیٹیل لیکچر موجود ہیں. لو کارب ڈائٹ ثابت ہو چکی ہے. میں آپ کو پھر بتا دوں گارنٹی کے ساتھ، اور سب سے بڑے ڈاکٹر نیفرالوجسٹ پروفیسر جیسن فنگ ہیں، ٹورنٹو میں پروفیسر ہیں. یہ ان کی ریکمنڈیشن ہے ساری، میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ہمارے چھوٹے موٹے نیفرالوجسٹ یہاں تو شاید مانے نہ، لیکن یہ سب سے بڑا نیفرالوجسٹ ہے. وہ کہتا ہے کہ لو کارب، ماڈریٹ پروٹین اور ہائی فیٹ ڈائٹ گردوں کے لیے سب سے بہترین ہے. دوسرا، گرین لیف، سبزیاں، سبزیاں، نٹس، والنٹ، المنڈ، یہ چیزیں رکھیں. پین کلر کے بارے میں جیسے میں نے بتایا، کوشش کریں کم سے کم لیں. لینی پڑے تو پانی زیادہ پئیں ساتھ، کم سے کم اس کا نقصان کم ہو جائے. سب سے زیادہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ جو نان اسٹیرائڈ اینٹی، جیسے وولٹران ہے، ڈائکلوران ہے، یہ گردے کو ڈیمیج کرتے ہیں. پیناڈال جو ہے وہ لیور کو ڈیمیج کرتی ہے. اس لیے یہ دونوں سے جان چھوڑائیں، کوشش کریں کم سے کم رکھیں. اور جب اگر کبھی لینی پڑے تو 1-1.5 گلاس پانی کے ساتھ لیں. درد کی دوائیاں جب بھی لینی ہے. پھر میں بار بار یہ بتا رہا ہوں، جیسے سگریٹ ہے، کافی ہے، الکوہول ہے، ڈرگ ہے، کم سے کم رکھیں. سٹریس، وہی پورا چکر ہوگا. سٹریس لیں گے، کورٹیسول آئے گا، کورٹیسول آئے گا، شوگر بڑھے گا، انسولین آئے گا، پورا چکر وہی چل جائے گا. لانگ واک کریں، ایکسرسائز کریں، اس کے لیے میڈیٹیشن کریں، وہی سب کچھ. اور 7 سے 9 گھنٹے نیند ضرور لینی ہے آپ نے. اس کا سب سے بہترین حل یہی ہے. یہ جیسے آپ کا بیڈ روم ڈارک ہو، 2-8 گھنٹے پہلے آپ کمپیوٹر، ٹیبلٹس، موبائل سب چھوڑ دیں. کوشش کریں کمرے سے باہر رکھ دیں، کوئی ڈیوائس نہ ہو، اور ٹمپریچر تھوڑا ٹھنڈا ہو کمرے کا، اس سے نیند آتی ہے. یہ ٹپس ہیں ساری دیکھنے کے لیے. اس میں سب سے یہی امپارٹنٹ چیزیں ہیں جو آپ کو بار بار بتا رہا ہیں. 10 بجے سو جایا کریں، صبح 5 بجے تک سوئیں. یہ باقی چیزیں وہی ہیں. پہلی 3 چیزیں بہت امپارٹنٹ تھیں، یہ آپ دیکھ لیں. دوسرا سارا اس میں آپ کو بتا دوں گا. گرین لیف ویجیٹیبل ہے، بہت لو کاربوہائیڈریٹ ہوتے ہیں یہ سارے. اس لیے میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں، سٹریس کو بہت کم رکھیں. یہ چیزیں ہیں، اس سے آپ اپنے گردوں کو بچا لیں. ایک دفعہ ہو گیا ڈیمیج، پھر ریورس بہت مشکل ہوتا ہے. اس لیے پہلے ہی احتیاط کریں. پرہیز علاج سے بہتر ہے، اس کو ساری زندگی پلے باندھ دینا. اچھا جی، اللہ حافظ.